Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Amanbar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. हमारा आज का टॉपिक एक बिजनेस मॉडल पर है और ये बिजनेस मॉडल है आर्ट ऑफ बॉन्साई। ये इसके ऊपर इसका मॉडल है। ये कोई आज से 20-25 साल पुरानी बात है। कराची के अंदर क्लिफ्टन के इलाके पे, क्लिफ्टन पर ये एग्जैक्टली जहाँ मैकडोनल्ड है पानी के पास, उसके पास ये पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ हार्टिकल्चर ने एक एग्जीबिशन का इनेकाद किया था वीकेंड के ऊपर। तो मैं अपनी फैमिली को वहाँ लेके चला गया। वहाँ पर मैंने मुख्तलिफ स्टॉल्स देखे। एक स्टॉल ने मुझे बहुत अट्रैक्ट किया। उस स्टॉल के अंदर एक अच्छा खासा बड़ा कोई 10-12 फुट या इससे भी बड़ा स्टॉल था, जिसके अंदर बेतहाशा दरख्त थे। बड़े बड़े दरख्त जो थे वो बोनों के साइज के अंदर, छोटे छोटे दरख्त। जब पीपल और बरगद के दरख्त जो थे, जो आप जनरली देख लीजिए कि वो 30-30 फुट डाया के और 30 फुट हाइट के होते हैं। वो 1.5-2 फुट चौड़े और 1.5-2 फुट ऊंचे थे और बहुत खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। बिल्कुल जैसे एक बोना होता है, बिल्कुल हर चीज वैसी। एक माइक्रो कॉपी थी एक दरख्त की और बहुत खूबसूरत लग रहा है, बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है। और उसको मुझे बड़ा तजस्सुस हुआ। मैंने उनसे पूछा, भाई ये क्या चीज़ है? उन्होंने कहा ये पौधे बोनसाई कहलाते हैं और हम जो है बोनसाई सोसाइटी की तरफ से लगा रहे हैं और हम हर साल इसकी एग्जीबिशन भी करते हैं बोनसाई सोसाइटी के अंदर। इसको सिखाते भी हैं और इसका जो है मुकाबला भी कराते हैं। उसके अंदर जो फर्स्ट सेकंड थर्ड है उसको उसके प्राइज़ भी मिलता है। और वो फॉर सेल थे और उस वक्त $50-60 का था और वो कई कई हजार रुपए के पौधे थे और वो बहुत अट्रैक्टिव। मैंने फिर उनसे थोड़ी सी तफसील पूछी और वो उन्होंने कहा कि हाँ जी, हमारी सोसाइटी, उन्होंने जगह बताई कि वहाँ पर हमारा ऑफिस है, हम वो सिखाते भी हैं, तो आप उसको। तो मैंने उनसे उनका एड्रेस लिया और अपने बड़े बेटे को जिसका नाम जाहिद है, ये उसी आलियान का फादर है जो अभी मैंने लास्ट वीक के अंदर आपको जो लास्ट बिजनेस मॉडल पे बताया था, अपना क्यूट सा पोता आलियान जो सिंगापुर में पैदा हुआ। मैंने कहा मैं प्यार से उसे सिंगापुरियन राइज करता हूँ, ये उसका फादर है। उस वक्त वो स्कूलिंग के अंदर पढ़ रहा था, वो तालीम ही उसमें। बहरहाल उसको भेजा तो उन्होंने बताया कि भाई ऐसे ऐसे क्लासेस होती हैं, ये होती हैं, लेकिन ये कि वो चूँकि उसकी एजुकेशन का मसला था तो वो बात आई गई हो गई। आज मुझे ख्याल आया, मैंने कहा भाई अपने जो व्यूअर्स हैं उनको बताऊं कि एक बड़ी अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी है। ये एक एक पौधा 5,000 रुपए से 5 लाख रुपए तक का बिकता है लोकल मार्केट के अंदर। और अगर आप इसे एक्सपोर्ट करेंगे तो ये इसकी जो है वो मिलियन के अंदर बिकेगा। एक इसका कंटेनर जो है वो $मिलियन के अंदर जाता है। और इसकी एक्सपोर्ट जो है वो यूएई के अंदर भी है और इसके अलावा जो है वो वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर भी इसकी एक्सपोर्ट है। यूरोप के मुख्तलिफ मुमालिक में जाता है और पाकिस्तान के अंदर भी इसको काम हो सकता है और बहुत अच्छा काम हो सकता है अगर आप इसे प्रोफेशनली करें। इसको इक्वल अपॉर्चुनिटी समझे बिजनेस की, बहुत अच्छा बिजनेस। इसमें आपके खर्चा बहुत कम आएगा, बहुत कम खर्चा आएगा और इसके अंदर पैसे बहुत अच्छे मिलेंगे। आपको करना क्या है, आपको मुख्तलिफ गमले लेने खूबसूरत से, चाहे वो गोल हो, ओवल शेप के हों, ऑब्लोंग हो, किसी तरह से भी हो, चौकोर हो। वो आपको गमले लेने 6 इंच से लेके 18 इंच के गमले, लेकिन मजबूत गमले लेने हों ताकि उसकी जड़ें रुक जाएं, जड़ें तोड़ ना दें। आपके गमले को मजबूत होना चाहिए, कंक्रीट का हो या मार्बल का हो। आप अच्छे से खूबसूरत गमले लीजिए और उसके अंदर आप जो दरख्त हैं उसकी सीडलिंग लगाइए, उसकी पनीरी लगाइए, आपको नर्सरियों से मिल जाएंगे। अब उसके अंदर जो सबसे अच्छा लगता है वो बरगद का दरख्त लगता है, बहुत अच्छा लगता है। और वो इसकी लाइफ कितनी है, 100 से 120 साल है। और ये डेवलप होने में चंद साल जरूर लगते हैं हर किस्म के पौधे को। तो आप बरगद के दरख्त की सीडलिंग लीजिए, आप पीपल के दरख्त की लीजिए, बोगनविलिया लीजिए, मोंग्रोज की लीजिए, किसी और दरख्त की ले लीजिए। जो दरख्त पाकिस्तान की या आपके इंडिया की जो भी एनवायरनमेंट है उसमें चलते हैं, जनरली ये अच्छे चलते हैं। तो ये 5-6 किस्म के दरख्त लीजिए। आप शुरू में जो है 5-10 पौधों से काम स्टार्ट कीजिए और आप अपने घर पे कोशिश कीजिए कि 50 से 100 पौधे हों। ये कहाँ पर हो सकते हैं? आपके लॉन में भी हो सकते हैं,
آپ کے جو ہے وہ ٹیرس میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے لاؤنج میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے گھر کے باہر بھی ہو سکتے ہیں، آپ کی چھت پہ بھی ہو سکتے ہیں. اور چھت پہ بڑا اچھا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے اندر جو اسٹیل کی ہم وہ ایک ریکس بنوا لیں، جو 3-4 اسٹیپس کی ریکس ہو وہ بنا لیں، تو آرام سے ہم 100 پودے گھر میں کہیں پہ بھی رکھ سکتے ہیں. اور اس کو کرنا کیا ہوتا ہے کہ اس کی گروتھ روکنی ہوتی، اس کی گروتھ روکنی ہوتی. آپ نے دولے شاہ کے چوہوں کا پاکستان کے اندر سنا ہوگا، وہ لوگ جو ہے اس مزار پہ اپنے بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں کسی منت کی وجہ سے، پنجاب میں کسی جگہ پر ہے، اور اس کے اندر وہ کیا کرتے ہیں، شکنجا ایک لگا دیتے ہیں اس کے بچے کے سر پہ. سر گرو نہیں کرتا، باقی جسم گرو کرتا ہے، پھر ان کو پیسے مانگنے پہ، بھیک مانگنے پہ ان کو لگا دیا جاتا ہے. یہ دولے شاہ کا یہ اوریجنل جو فیل تھی وہ چائنا کی، چائنا سے یہ چلا گیا جاپان کے اندر. جاپان نے اس کو بونسائی کا نام دیا، بونسائی کا نام جاپان نے اس کو دیا ہے. اور جاپانی کیا کرتے ہیں کہ اپنا جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے نام کا ایک بونسائی لگا دیتے ہیں. جیسے ہم اس کے لیے سونا چاندی کچھ جمع کر لیتے ہیں، کوئی پیسے دیتے ہیں، اس کے بجائے وہ یہ کرتے ہیں کہ بونسائی پودا ہر بچے کے نام کا لگا دیتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ہی وہ پودا رہتا ہے جہاں پہ بھی وہ بچہ رہے، تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ میرے پیدائش کا. اور جاپان نے اس ٹیکنیک سے کیا کیا، جو تربوز ہے وہ گول اور اوول شیپ کا ہوتا ہے، وہ ایک ٹرک کے اندر جو ہے اور یا کسی سٹور میں وہ جگہ جو ہے زیادہ لیتا، انہوں نے اس کو کیا کیا کہ ایک فرما سا بنا دیا، جیسے بلاک بنانے کا فرما ہوتا ہے میٹل کا بنا دیا، اور اس کے اندر وہ اس کو گلو کرتے ہوئے اس پہ لگا دیتے ہیں تربوز پہ، اور وہ اس کے بعد وہ مستطیل ہو جاتا ہے، اس گروتھ کو ہو جاتا ہے، اور اس سے جو ہے وہ کرتے ہیں. تو یہی ٹیکنیک ہے. اس کے اندر ہمیں کیا چاہیے، میٹل کی تار چاہیے، میٹل کی تار چاہیے، ہمیں سیزر چاہیے، کٹر چاہیے مختلف قسم کے، اور اس سے ہمیں برانچز کے جو ہے اس کو آگے سے کاٹنا ہوگا اور اس کو تار باندھ دینی ہوگی. یہ آپ کو کچھ گائیڈنس اس سے نرسری والے سے بھی مل جائے گی. اس کے علاوہ پودے کے لیے آپ کو اچھی کھاد چاہیے ہوگی، اچھی مٹی چاہیے ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے آپ کو کچھ پیسٹی سائڈس چاہیے ہوں گے، اور کچھ آپ کو گارڈننگ کا انسٹرومنٹ چاہیے ہوگا. تو اگر آپ کا شوق ہے پودوں کا اور دل لگتا ہے تو بہت فائدے مند ہے. لیکن جب آپ کو ایک اس میں پروفٹ ملے گا تو آپ کا دل تو اس کام میں لگ ہی جائے گا. اگر آپ مہینے کے اندر اگر آپ 10 پودے بھی بیچ لیتے ہیں تو 50,000 سے 5 لاکھ روپے تک آپ ہر مہینے کما. آپ کوئی بھی کام کرتے رہو، اس کے ساتھ آپ یہ کام کر سکتے. کوئی کام بھی کر رہے ہو، چاہے جاب کر رہے ہو، چاہے کاروبار کر رہے ہو، اس کے ساتھ یہ کام کرو. شروع میں کچھ ٹائم لگے گا اور اس کے بعد پھر آپ کی چین بن جائے گی، تو آپ ہر مہینے سیل کرتے رہو گے. آپ اسے آن لائن بھی سیل کر سکتے ہو، آن لائن آپ اس کے اندر آپ اس کی سیل کر سکتے ہو، آف لائن بھی کر سکتے ہو. آپ نرسریوں پہ رکھا سکتے ہو، آپ ڈیکوریشن کے جو پیسز ہیں وہاں پہ رکھا سکتے ہو آف لائن. اس کے علاوہ جو بڑے شہر ہیں، کراچی ہے، اسلام آباد ہے، لاہور ہے، فیصل آباد ہے، سیالکوٹ ہے، یا آپ کا گجرانوالہ ہے، جہاں انڈسٹریز زیادہ ڈیولپ کر گئی ہیں، وہ لوگ دولت مند، وہ اپنے ڈرائنگ روم کے اندر، اپنے لاؤنج کے اندر وہ شوق سے لیں گے. جتنا اچھا آپ کا ایکسپیرینس ہوتا چلا جائے گا اتنا ہی اچھا ہوگا. اس کی پرائس جو ہے وہ ایک منہ مانگی پرائس ملے گی آپ کو، اگر آپ نے بہت اچھا ڈیولپ کر لیا، جو آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ اگر آپ سیکھتے رہے، تجربہ کرتے رہے، تو آپ کو آ جائے گا. سیکھنے کے لیے آپ یوٹیوب پہ بھی جا سکتے ہو. اس کی ایگزیبیشنز جہاں ہوتی ہیں، کراچی میں تو ہوتی ہے اس کی ایگزیبیشن، اس کی سوسائٹی سے بھی آپ ٹریننگ لے سکتے ہو، آپ یوٹیوب پہ بھی سیکھ سکتے ہو. تو آپ اس کو سیکھو اور اس کا جو ہے یہ کام کرو آپ. اور اس کی پرائس اس طرح سے ہے کہ جیسے پرانے ڈاک ٹکٹ ہوتے ہیں، جیسے ونٹیج کاریں ہوتی ہیں، جیسے ایک آرٹ کا پیس ہوتا ہے، ایک بہت خوبصورت کوئی پینٹنگ ہوتی ہے، اس کے منہ مانگے قیمت ملتی ہے. یہ ہر پیس ایک دوسرے سے مختلف ہوگا، اور جتنا اچھا ہوگا اتنی پیسے آپ کو ملیں. تو آپ اسے آن لائن اور آف لائن کر سکتے ہو. آپ اس کو نرسریوں پہ بھی رکھ سکتے ہو. آپ اس کو لوگوں سے، آپ جو پوش ایریا ہیں اس کے اندر آپ پمفلٹ بھی دے سکتے ہو. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ جو
डेकोरेटिंग पीसेस की दुकानें होती हैं, वहाँ पे भी आप रख सकते हो। तो आप इसे अप्रोच करके तो आप इसे काम को कर सकते हो। ये बहुत फ़ायदेमंद काम है। आप बड़े आराम से जो भी काम कर रहे हो, चाहे आप जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, आपको शाम को कुछ टाइम देना है बस। आपकी फैमिली भी आपके साथ काम कर सकती है, टाइम दे सकती है, तो आप ये काम करो। और इस काम को करो बाकायदा कारोबार की तरह से, जैसे हम कोई कारोबार करते हैं। इसको कारोबार के लिए आपको लिए क्या करना है, इसका एक नाम रखना है, लोगो बनाना है, इसको रजिस्टर कराना है, ताकि कोई और ना ले सके ये। और ये लॉन्ग रन के साथ सोचिए और इस पे काम कीजिए। इसके बाद आपको किसी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह ताला, जितनी आपकी कमाई है इस काम के अंदर। उसके अलावा आप सोशल मीडिया पेजेस बनाइए, इसकी वेबसाइट आप इसके अंदर बनाइए, और इसके अलावा जो है आप इसकी बेहतरीन तरीके से मार्केटिंग कीजिए, और आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी टीम जो है उसको रखिए, अच्छे लोगों को रखिए, और वो टीम जो होगी वो आइडियल टीम होगी। मेरी एक वीलॉग एक है आइडियल टीम के हवाले से, उसे आप पढ़िएगा, वो बहुत फ़ायदेमंद होगी, आपको बहुत फ़ायदा देगी उसको। तो आपको वो टीम भी बनानी होगी। इसके अलावा आपको जो भी आपकी आमदनी हो उसमें इनिशियली आप 50% जो है वो सेव कीजिए, और उसके बाद इस परसेंटेज को बढ़ा लीजिए, और इसको आप अपने काम के एक्सपेंशन पे कीजिए। आप कोई जगह खरीदिए, आप ज़्यादा पौधे लीजिए, स्टाफ रखिए, आप कोई बाकायदा फार्म हाउस सा बना लीजिए इसके लिए, और आप बाकायदा तरीके से काम कीजिए। या आप इन्वेस्टमेंट करते रहिए, शेयर्स वगैरह के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर दिए, आप अपने आप को ग्रो करते चले जाइए। तो आप जो है वो फाइनेंशियली फ्री हो जाओगे इस कारोबार से, इस काम से। तो आप इस तरह से इस काम को करो, और इसके अलावा आपको जो भी सेव होता है उसका 5-10% आप जो है वो अल्लाह की राह में खर्च करो, और इसमें लोगों के काम करो, उसकी मदद करो। तो आप देखिए आपका कारोबार और ग्रो होगा। आप दुनिया के कामयाब तरीन लोगों को देख लीजिए, चाहे वो पाकिस्तान के हो, चाहे इंडिया के हो, चाहे वो इंग्लैंड के हो, चाहे अमेरिका के अंदर के हो, कहीं के भी आप कामयाब तरीन देख लीजिए, वो लोगों पे खर्च करते हैं। वो अपने अदारे की एक फाउंडेशन बना के लोगों पे खर्च करते हैं, इनफरादी तौर पे भी करते हैं, फाउंडेशन बना के भी करते हैं। बहुत सारे लोगों को आप देखो